अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपका ऑनलाइन टीचर सर एहसन, और मैं आपको पढ़ाऊँगा सोशल स्टडी। तो प्यारे बच्चों, आज हम एक और नया चैप्टर आपके लिए लेके आए जिसमें आपको बहुत सारी मालूमात मिलेंगी। तो प्यारे बच्चों, आज हम चैप्टर 3 स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका पहला लेक्चर हम आज स्टडी करेंगे और पेज नंबर 24-25 आज हमें स्टडी करने। तो प्यारे बच्चों, बिना कोई टेंशन, बिना जो है वो तमहीद बाने में जो है अपना चैप्टर स्टार्ट करता हूँ। चैप्टर का नाम है कुदरती वसाइल। क्या नाम है? कुदरती वसाइल। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप दो चीज़ें समझ लीजिए, दो चीज़ों के दरमियान फ़र्क समझ लीजिए, एक कुदरती और दूसरा मसनूई। सही है, कुदरती का मतलब नेचुरल, यानी जो कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पे, कुदरती यानी अल्लाह ताला ने ज़मीन पे मौजूद फरमाई है, इंसान ने नहीं बनाई। ऐसी चीज़ें जो कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पे मौजूद की हैं, यानी ज़मीन पे कुदरती तौर पे भेजी हैं, इंसान ने नहीं बनाई हैं। सही है, वो तमाम की तमाम चीज़ें क्या कहलाती हैं? कुदरती कहलाती हैं। दूसरी होती है मसनूई। मसनूई का मतलब इंसान की बनाई हुई चीज़ें, ठीक है, क्या कहलाएंगी? मसनूई। कुदरती जो कि अल्लाह ताला ने बनाई है, इंसान ने नहीं बनाई, वो क्या कहलाएगी? कुदरती। और दूसरा मसनूई। मसनूई का मतलब जो कि इंसान ने बनाई हैं। तो आप टॉपिक की तरफ आते हैं वापस। सही है, बैक टू द टॉपिक। कुदरती वसाइल हमारे टॉपिक का नाम है। तो इसके क्या मायने होते हैं हम समझ लेते हैं ज़रा। तो प्यारे बच्चों, वसाइल से मुराद ऐसी चीज़ें जिनको इस्तेमाल करके आप ज़िंदगी जो है वो गुजारते हो। नेचुरल रिसोर्सेज, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? नेचुरल रिसोर्सेज। सही है, इसको इंसान नहीं बनाता अल्लाह ताला ने, बल्कि ज़मीन के ऊपर और ज़मीन के नीचे कुदरती तौर पे मौजूद की हैं, इंसान इनको निकालता है और निकालने के बाद इस्तेमाल करना शुरू कर देता है और अपनी ज़िंदगी गुजारता है। आप अपने इर्द गिर्द देखें तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको फ़ायदा पहुँचा रही हैं। जैसे सूरज उग गया, सूरज कुदरती है, इंसान ने बनाया, अल्लाह ताला ने बनाया है ना, तो क्या वो आपको जब आपकी बॉडी पर उसकी जब रोशनी पड़ती है तो आपकी बॉडी में विटामिन डी मिलता है आपकी बॉडी को? बिल्कुल मिलता है। उससे क्या होता है? आपकी बोन्स जो है वो स्ट्रॉन्ग होती हैं। सही है, सूरज की रोशनी में विटामिन डी होता है जो कि आपको फ़ायदा पहुँचाता है, जिससे आपकी बोन्स जो है वो क्या होती हैं? स्ट्रॉन्ग होती हैं। सही है, आप दो चार दिन आप धूप ना लें, आप जो है वो धूप में ना जाएं, सही है, उस सूरज की जो धूप होती है उसको नहीं लें, तो आप जब अगले दिन जाते हैं तो आपको बहुत अजीब सी फीलिंग आ रही होती है अंदर से, ऐसी होता है ना? बिल्कुल, यही वजह है कि सूरज की रोशनी में विटामिन डी मौजूद होता है जो कि आपकी बोन्स को क्या करता है? स्ट्रॉन्ग करता है। इसी तरह से और बहुत सारी चीज़ें जो कि आपको फ़ायदा पहुँचा रही हैं, ठीक है। जैसे पानी हो गया, पानी आप पीते तो आप ज़िंदा रहते हैं, ठीक है, उससे आप अपनी घर की तमाम ज़रूरियात को जो है वो पूरा कर रहे होते हैं। क्या ये इंसान ने बनाए? नहीं, इंसान ने नहीं बनाई। वो तमाम चीज़ें जो इंसान की ज़रूरियात को, इंसान को ज़िंदगी गुजारने में मदद करें, वो तमाम चीज़ें क्या कहलाती हैं? वसाइल। और कुदरती वसाइल यानी अल्लाह ताला ने ज़मीन पे मौजूद की हैं चीज़ें कुदरती तौर पे, यानी अल्लाह ताला ने बनाई हैं और इंसान उनको निकाल के या फिर उसको इस्तेमाल करके अपनी ज़रूरियात को पूरा करता है, वो क्या कहलाती हैं? कुदरती वसाइल कहलाती हैं। तो कुदरती वसाइल के क्या मायने होते हैं? क्लियर हो गए? वेरी गुड, कुदरती वसाइल आपको क्लियर हो गया, ठीक है। इंसान इसकी असल हालत में भी इसको इस्तेमाल कर सकता है और इसकी तब्दील शुदा हालत में भी इस्तेमाल कर सकता है। तो कुदरती वसाइल आपके पास नेचुरल सोर्सेज की इकसाम क्या क्या हो सकती हैं, तो मैं इसको इंग्लिश में लिख रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो। तो आपके पास सबसे पहले होता है वाटर। क्या होता है? वाटर, ठीक है, वाटर को क्या बोलते हैं? पानी बोलते हैं। इसके बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। दूसरा कुदरती वसाइल है फॉरेस्ट। क्या होता है फॉरेस्ट? फॉरेस्ट को क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? जंगलात। इसको भी डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। क्या इंसान ने बनाए जंगलात? नहीं। क्या पानी इंसान ने बनाया? नहीं। ये कुदरती तौर पर मौजूद है और इंसान को फ़ायदा भी पहुँचा रहे होते हैं। सही है, इंसान की ज़िंदगी में भी ये काम आ रहे होते हैं, ठीक है। इसके बाद है मादनी एंथन, फॉसिल फ्यूल्स। क्या है? फॉसिल फ्यूल्स। प्यारे बच्चों, ये ऐसी चीज़ होती है जिसको हम जलाते हैं तो उसके नतीजे में ये जो है हमें हीट प्रोवाइड करती है। द थिंग्स विच कैन बर्न दे प्रोवाइड हीट। ऐसी चीज़ें जिनको जब जलाया जाए तो हमें हीट प्रोवाइड करें, वो क्या कहलाती हैं? फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स तीन तरह के होते हैं। कितने टाइप्स के होते हैं? दे आर थ्री टाइप्स ऑफ फॉसिल फ्यूल्स। नंबर वन, नेचुरल गैस यानी कुदरती गैस, सुई गैस जो कि आपके घर में आती है, नेचुरल गैस जो कि आपके घर में आती है। नंबर टू, आपके पास होती है क्रूड ऑयल जो आपका खाम तेल होता है। क्या होता है?
خام تیل، خام تیل سے مراد کریوڈ آئل سے مراد ایسا تیل جس میں تمام چیزیں مکس ہوں، آپ کے کھانے کا کھانے پکانے والا پکوان تیل بھی ہو، جس میں آپ کا جو ہے وہ مٹی کا تیل بھی ہو، کیروسن آئل جس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں آپ کا پیٹرول بھی ہو، جس میں آپ کا ڈیزل بھی ہو، جس میں تمام تیل جو ہے مکس ہوں، وہ کیا کہلاتا ہے؟ کریوڈ آئل، صحیح ہے. جب آپ پیٹرول کو جلاتے ہو تو کیا ہیٹ پرووائڈ ہوتی ہے اس کے نتیجے میں؟ بالکل ہوتی ہے. تو ایسی چیزیں جن کو جلایا جائے تو کیا پرووائڈ ہو؟ ہیٹ پرووائڈ ہو. کیا تمام چیزیں کیا کہلاتی ہیں؟ فوسیلس فیولس کہلاتی ہیں. تو اس کی تیسری چیز سامنے کوئل، کوئلہ. کیا پیارے بچوں کوئلہ جلاتے ہیں؟ کیا کوئلہ جلانے کے نتیجے میں ہیٹ پرووائڈ ہوتی ہے؟ بالکل ہوتی ہے. تو پیارے بچوں یہ تین ایسی چیزیں ہیں جن کو جب جلایا جاتا ہے تو کیا پرووائڈ ہوتی ہے؟ ہیٹ پرووائڈ ہوتی ہے. اور یہ تینوں کی تینوں چیزیں کیا کہلاتی ہیں؟ فوسیلس فیولس کہلاتی ہے. تو تینوں اقسام کلیئر ہیں آپ کو؟ ویری گڈ. تو ہم نے فوسلس فیول بھی دیکھ لیا، معدنی ایندھن بھی دیکھ لیا، لاسٹ میں آتا ہے معدنیات. معدنیات کو بولتے ہیں منرلس. کیا بولتے ہیں؟ منرلس. منرلس دراصل کیا ہوتے ہیں؟ منرلس ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کو زمین کھود کے نکالے جاتے ہیں، صحیح ہے. دا انڈر گراؤنڈ مائننگ از کارڈ ایسی چیزیں جن کو زمین کو کھود کے نکالا جائے، صحیح ہے. وہ کیا کہلاتی ہیں آپ کی؟ منرلس کہلاتی ہیں. آپ مائننگ کرتے ہو، مائننگ کرنے کے نتیجے میں آپ زمین کو ڈگ کرتے ہو، ڈگ کرنے کے نتیجے میں اس میں نیچے جاتے ہو، اس میں سے جو جو چیزیں نکالتے ہو، کوئلہ نکالتے ہو، کریوڈ آئل نکالتے ہو، نیچرل گیس وغیرہ، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ زمین کے نیچے سے نکالتے ہو، وہ تمام کی تمام چیزیں کیا کہلاتی ہیں؟ منرلس. منرلس میں کون کون سی چیزیں آ سکتی ہیں؟ ہم ڈیٹیلس میں ان کے نام دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے آتی ہے آپ کی قیمتی پتھر، جس کو بولتے ہیں جیمس اسٹون. کیا بولتے ہیں؟ جم اسٹون. سب سے پہلی کیا آتی ہے؟ جم اسٹون. اس کے بعد جم اسٹون کے بعد آتا ہے گولڈ، سونا، GOLD گولڈ، سونا. سونا بھی جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ جو ہے وہ زمین کو ڈک کیا جاتا ہے، زمین کو ڈک کرنے کے بعد جو ہے وہ گولڈ نکالا جاتا ہے. دا تھنگس ایسی چیزیں جن کو زمین کو ڈک کرنے کے بعد نکالا جائے، کھود کے زمین کے نیچے جایا جائے اور جانے کے بعد ان کو کیا کیا جائے؟ نکالا جائے. ایسی چیزیں کیا کہلاتی ہیں؟ منرلس. منرلس میں جیم اسٹون آ سکتے ہیں، قیمتی پتھر آ سکتے ہیں، گولڈ سونا آ سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ کا لائم اسٹون، چونے کا پتھر. لائم اسٹون یعنی چونے کا پتھر. چونے کا پتھر دیکھے نا آپ نے، ویری گڈ. جو چونے کے ہوتے ہیں پتھر، جی وہ کیا کہلاتے ہیں انگلش میں؟ لائم اسٹون کہلاتے ہیں چونے کے پتھر. چونے کے پتھر کے علاوہ آئرن نکالا جاتا ہے. آئرن پتہ ہے نا کسے کہتے ہیں؟ آئرن. آئرن میں صحیح ہے، آئرن کہتے ہیں لوہے کو، صحیح ہے. آئرن بھی جو ہے وہ نکالا جاتا ہے. اس کے علاوہ ماربل نکالا جاتا ہے، سنگ مرمر. ماربل، ماربل دیکھا ہے نا آپ لوگوں نے، ویری گڈ. آپ ہوٹل وغیرہ پہ جاتے ہیں یا کہیں گھومنے وغیرہ جاتے ہیں تو بڑی بڑی جگہوں پہ زمین کے اوپر ماربل لگا ہوتا ہے، اس کو انگلش میں ماربل کہتے ہیں، اردو میں سنگ مرمر کا پتھر بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ سنگ مرمر کا پتھر. ماربل کے بعد آتا ہے کرومائٹ. کیا آتا ہے؟ کرومائٹ. کیا آتا ہے؟ کرومائٹ. کرومائٹ کو جو ہے وہ اردو میں کہتے ہیں کرومائٹ ہی بولتے ہیں کرومائٹ کو. اس کے بعد جپسم اور راک سالٹ. راک سالٹ آپ کا جو ہوتا ہے، جگہ ختم ہوا ہے ہمارے پاس، ہم کہاں نکالیں؟ ہم نکال لیتے ہیں اوپر، ٹھیک ہے، اس میں سے ادھر نکال لیتے ہیں. راک سالٹ ہوتا ہے اور کون ہوتا ہے؟ راک سالٹ یعنی کہ آپ کا نمک کے پتھر. راک کا مطلب پتھر، سالٹ کا مطلب نمک، تو کیا بنا پورا؟ نمک کا پتھر یعنی نمک، صحیح ہے. راک سالٹ بھی نکالا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا نکالا جاتا ہے، کیا نکالا جاتا ہے؟ جپسم بھی نکالا جاتا ہے، جپسم. ان سب کے بارے میں ڈیٹیل سے ابھی اسٹڈی کریں گے. یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ قدرتی وسائل، نیچرل ریسورسز ہیں. یہ تمام باتیں آپ کو کلیئر. ویری گڈ. قدرتی وسائل کیا ہوتے ہیں؟ ایسی چیزیں جو کہ قدرتی طور پہ دستیاب ہوں اور انسان اس کی اصل حالت میں یا اس کو تبدیل کر کے اپنی ضروریات کے لیے استعمال کرتا ہے، وہ تمام کے تمام چیزیں کیا کہلاتی ہیں؟ قدرتی وسائل کہلاتی ہیں. کیا کہلاتی ہیں؟ قدرتی وسائل کہلاتی ہیں. تو قدرتی وسائل کی آپ کی اقسام بھی اسٹڈی کر لی. واٹر، پانی ہو سکتا ہے آپ کا، فاریسٹ، جنگلات ہو سکتے ہیں، فوسلس فیولس، ایسی چیزیں جن کو آپ جلاتے ہو تو اس کے نتیجے میں ہیٹ پرووائڈ ہوتی ہے. تو اس کے بعد لاسٹ میں منرلس، جن کے بارے میں ہم نے جو ہے وہ ان کے نام جو ہے وہ دیکھ لیے، ٹھیک ہے. ان کے بارے میں آگے ہم ڈیٹیل سے اسٹڈی کریں گے. تو پیارے بچوں یہ ہمارا تھا آج کا انٹروڈکشن، تو جلدی سے اسے کاپی کر لیجیے. ویری گڈ، جلدی جلدی کاپی کریں.
जी प्यारे बच्चों, ठीक है, कॉपी कर लिया आप लोगों ने, सही है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने आज का इसका जो है वो इंट्रोडक्शन देख लिया, कि इंट्रोडक्शन के बारे में स्टडी कर लिया, ठीक है। कुदरती वसाइल क्या होता है, ये बात आपको क्लियर है, ठीक है। तो आज सिर्फ हम आज के टॉपिक में सिर्फ जो है हम आज सिर्फ इंट्रोडक्शन ही सीखेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम बाकायदा जो है इस चैप्टर का आगाज़ करेंगे, इसके बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। तो आज का काम ले लीजिए, आपको क्या करना है, आपको सवालात के जवाब देने हैं। सवालात क्या हैं, आपका पहला सवाल पहले है कुदरती वसाइल क्या मुराद हैं। कुदरती वसाइल से क्या मुराद है, कुदरती वसाइल से क्या मुराद है, आपको यहाँ पे उसका सिर्फ जवाब लिखना है। आज के लिए इतना ही है, ठीक है। बस एक ही सवाल है, क्योंकि आज हमने सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन स्टडी किया है, आगे जब स्टडी करेंगे तो फिर आपको और काम दे दिया जाएगा। तो आज का सिर्फ यही काम है, इस सवाल क्या है, कुदरती वसाइल से क्या मुराद है, इसका जवाब क्या होगा। कुदरती वसाइल से मुराद वैसी चीज़ें, वो तमाम चीज़ें जो कि कुदरती तौर पर दस्तियाब हों और जिन्हें इनकी असल या तब्दील शुदा शक्ल में इस्तेमाल किया जा सके, वो तमाम की तमाम चीज़ें क्या कहलाती हैं, कुदरती वसाइल कहलाती हैं। तमाम बच्चों को बात क्लियर, वेरी गुड। तो प्यारे बच्चों, ये काम करिए और तमाम बच्चे अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।